औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे साथियों, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रखे और आबाद रखे। अच्छा हुआ क्या कि एक बहुत ज़रूरी बात है और इंशाअल्लाह ताला ये ज़रा तफ़सीली इस पे गुफ्तगू होगी। इस पे अगर एक सेशन में बात कंप्लीट नहीं हुई तो इंशाअल्लाह ताला इसी पे दोबारा बात होगी। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह वो बहुत बड़े फ़िलासफ़र हैं, बहुत बड़े स्कॉलर हैं बहुत बड़ी बला है, आप जानते हो उनको। कहते हैं कि इमाम गज़ाली जब कहीं पर जाते थे ना तो उनके आगे पीछे उनके गार्ड्स वग़ैरह, उनके स्टूडेंट्स, उनका एक तनतना होता था। उनके ज़बरदस्त किस्म के कपड़े होते थे, उनके ज़बरदस्त किस्म के घोड़े होते थे और घोड़े के बालों में मोतियाँ शोतियाँ पिरोई हुई होती थी अयाल में। तो जब वो घोड़े ऐसे भागते थे तो मोतियों वाले उनके बाल उड़ते थे, उनके दुम में मोतियाँ पिरोई होती थी। और कहते हैं कि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ना जब उनसे कोई बात करने आता था ना तो उनके स्टूडेंट्स कहते थे कि पहले हमसे बात करो, अगर हम आपको मुतमईन ना कर पाए तो फिर आपने इमाम से बात करनी है, अभी आप इमाम से बात नहीं कर सकते। यानी इमाम से बात करने के लिए उनके लोगों को उनके स्टूडेंट्स के पास से गुज़रना होता था। स्टूडेंट्स अगर बात ना समझा पाए तो फिर इमाम से बात होती थी। तो इमाम गज़ाली बहुत बड़े आलिम थे, उन्होंने बहुत सारे उलूम थे उनके पास और वो अपने स्टूडेंट्स को वो उलूम जो है वो सिखाया करते थे। तो बातिनी उलूम की तरफ उनकी तवज्जो नहीं थी और बातिनी उलूम की तरफ उनकी दिलचस्पी नहीं थी। किसी ने उनसे कहा कि इमाम आप बातिनी उलूम की तरफ तवज्जो फरमाइए ना, तो उन्होंने बातिनी उलूम की तरफ तवज्जो की। उनको बातिनी उलूम का कोई ऐसा उस्ताद नहीं मिला जिससे वो मुतमईन होते और आखिरकार उन्होंने कितने गुरूर से कहा होगा, अल्लाह माफ़ करे, कि उलूम वो है जो गज़ाली सिखाता है और कुछ नहीं है। यानी अपने आप को इतना परफेक्ट समझना कि उलूम वो है जो गज़ाली सिखाता है। तो फिर उसके बाद उनका वो सिलसिला जारी रहा, हत्ता कि एक आदमी ने उनसे कहा कि इमाम आप ज़रा इमाम शिबली रहमतुल्लाह अलैह से मिलिए। तो उन्होंने कहा उनसे भी मिल लेंगे, मिल लेते हैं, उनसे भी मिल लेते हैं। तो जब इमाम शिबली रहमतुल्लाह अलैह से मिलने गए तो अपने स्टूडेंट्स उनके साथ थे और वही रोब दबदबा और तनतने के साथ वो इमाम शिबली रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह में या मस्जिद में जो भी उनकी जगह हो थी वहाँ पर वो पहुँचे। तो वो अपने पुराना एक फटा हुआ कुर्ता सी रहे थे और दरवाज़े की तरफ उनकी पीठ थी। पीछे की साइड से इमाम गज़ाली मस्जिद के अंदर दाखिल हुए। पीछे की साइड से नहीं, मतलब इमाम शिबली की पीठ थी। तो जब वो आए तो उनके कदमों की छाप इमाम शिबली ने सुनी और इमाम शिबली ने फरमाया गज़ाली तुम आ गए। यानी ऐसे कहा ना जैसे इमाम शिबली इमाम गज़ाली का इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने कहा गज़ाली तुम आ गए, और इमाम गज़ाली समझ गए कि बात कुछ ये तो कोई और ही बात है। ये तो पीछे देखे बगैर उन्होंने कहा कि गज़ाली तुम आ गए और ये तो ऐसे लग रहा है जैसे मेरा इंतज़ार कर। उन्होंने कहा जी मैं आ गया। मैंने कहा सरकार क्या करूँ, वहीं पर उनका दिल झुक गया था। मैंने कहा क्या करूँ। तो इमाम शिबली ने कहा कोने में खड़े हो जाओ मस्जिद के। खड़े रहे हत्ता कि पाँव सुन हो गए। और फिर उसके बाद दूसरे दिन इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह को इमाम शिबली ने कहा कि इधर आए, ये एक बोरी पड़ी हुई है खजूरों से भरी हुई, ये अपनी कमर पे ला दो और बाहर निकलो और लोगों से कहो कि मेरे सर पे 2 चिपत मारो और 2 खजूरें लो। तो जो तुम्हारे सर पे 2 चिपत मारे तुम उनको 2 खजूरें के देना। उन्होंने कहा ठीक है। उन्होंने बोरी उठाई और जब वो बाहर निकले तो उनके स्टूडेंट्स रो रहे थे। मैंने कहा हमारे इमाम को क्या हुआ है, इतना रोब दबदबा तनतना, इतना गुरूर, और बोरी सर पे लात के कमर पे और बाहर निकले और कहते हैं कि तो मुझे 2 चिपत मारो। तो फिर उसके बाद जब शाम को
بوری ختم ہوئی وہ واپس آئے. امام شبلی کو فرمایا کہ امام بوری ختم ہو گئی. انہوں نے کہا رکھ دو. دوسرے دن پھر انہوں نے ایک اور بوری تھما دی. کہتے یہ کمر پہ لا دو اور باہر نکلو. لوگوں سے کہو 2 چپت مارے اور 2 کھجورے دو. اور یہ سلسلہ جاری رہا حتیٰ کہ امام غزالی کے کپڑے پھٹ گئے، ان کے جوتے پھٹ گئے، ان کا حلیہ خراب ہو گیا. اور بچے انتظار کرتے تھے کہ ابھی غزالی گزرے گا اور ہم غزالی کے سر پہ 2 چپت ماریں گے اور 2 کھجورے ملیں گے. اور بچے اچھل کے ان کے سر پہ چپت مارا کرتے تھے اور مشہور ہو گیا کہ غزالی پاگل ہو گیا ہے. لگاتار 3 سال ایسے گزرے. یہ 3 سال کہنے میں تھوڑے ہیں، برتنے میں بہت زیادہ ہیں. 3 سال جب ایسے گزرے تو اس کے بعد امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کو امام شبلی نے اپنے پاس بلایا اور کہا بیٹے بیٹھ جاؤ، میں نے تمہارے غرور کا محل توڑ تاڑ کے رکھ دیا، اب تم میری بات سنو. اور انہوں نے اس کے بعد ان کو اپنی بات بتائی. باطنی علوم تب ان کو دیے جب 3 سال ان کو اتنا ذلیل و خوار کیا کہ لوگوں میں مشہور ہو گیا کہ امام غزالی پاگل ہو گیا ہے. اور بچے اچھل کے ان کے سر پہ چپت مارا کرتے تھے. تب کہیں جا کے امام شبلی رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلا کہ اب امام غزالی اس قابل ہیں کہ ان پہ باطنی علوم کے دروازے کھول دیے جائیں. اس کے بعد انہوں نے وہ کیمیائے سعادت اور احیاء العلوم اور اپنی ایسی کتابیں اس کے بعد انہوں نے لکھی ہیں. تو اب معاملہ کیا ہے؟ اب معاملہ یہ ہے کہ باطنی علوم کی بھی لگتا ہے دکانیں کھل گئی ہیں. ہر چیز سے بے وقت پردہ اٹھا دیا گیا ہے. یعنی میری چھوٹی سی بھانجی ہے، بھاگتی ہوئی آ رہی تھی اور کہتی ماما. تو اس کی ماما نے کہا پتہ نہیں کیا ہوا ہے. اس کے ہاتھ میں موبائل تھا. تو اس میں جو سین تھا وہ یہ تھا کہ بچہ پیدا ہو رہا تھا اور وہ جو چھوٹی سی بچی ہے 2 سال کی وہ دیکھ رہی تھی. جب اس کے ہاتھ سے موبائل لیا تو وہ چیخی روئی، کہتی ہے مجھے دو، میں بچے کو دیکھوں گی، میں بیبی کو دیکھوں گی. ہر چیز سے بے وقت پردے اٹھا دیے گئے. نتیجتاً افراتفری مچی ہوئی ہے، پاگل پن مچا ہوا ہے. نتیجتاً ہم باولے ہوئے پڑے ہیں. تو جو روحانی علوم کی دکانیں کھلی ہوئی ہیں نا، اللہ معاف کرے. کہتے ہیں پرانے زمانے میں نا، چلے پرانے زمانے کو چھوڑیں، جب برتن بنایا جاتا ہے، کوئی اگر ایک مٹی کا برتن بناتا ہے تو اس برتن کو پہلے آگ پہ رکھتا ہے بنا کے، پھر آگ میں اس کو پکایا جاتا ہے. اور جب وہ کھنکتی مٹی بن جاتی ہے تو اس کے بعد اس میں پانی ڈالو، اس میں دودھ ڈالو، اس میں ہانڈی پکاؤ، اس میں گوشت پکاؤ، جو مرضی پکاؤ. لیکن اگر آپ کچے گھڑے کو دریا میں اتاریں گے تو وہی سونے کو جیسے ڈبو دیا. سونی ہے نا وہ جو ڈوب گئی تھی کچے گھڑے پہ. تو یہ جو ہمارے اوپر مصیبتیں آتی ہیں، ایون قرآن مجید میں بھی اللہ پاک نے صرف کوئی آیت ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گی. لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ قرآن مجید میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میں تمہیں درجہ بدرجہ اپنے قریب کرتا ہوں. یہ درجہ بدرجہ اپنے قریب کرنے والی بات ہے کہ جا کے ہم کسی کو بھی پکڑ کے اس کو روحانی علوم دے دیتے ہیں، اور وہ چونکہ کچا برتن ہوتا ہے تو وہ چٹک جاتا ہے. اور پھر وہی والی بات ہے، اللہ معاف کرے، وہ پرانے بزرگوں نے بہت سخت باتیں کی ہوئی ہے کہ کتے کو گھی ہضم نہیں ہوتا، یا کہ میٹھی کھیر پکا کے تو پتہ نہیں کتے کے آگے رکھ لیا، یا یہ وہ. تو ہم سارے ابھی اس قابل نہیں ہیں. ہم ایک بہت بڑے پروسیس سے گزرنا ہوگا، تب کہیں جا کے ہم اس قابل ہو جائیں گے کہ ہمارے اندر نور اونڈیل دیا جائے. تو اللہ معاف کرے. اور یہ جو لوگ ایسا کرتے ہیں، اللہ کرے کہ ان کو سمجھ آ جائے. اللہ کرے ہم سب کو سمجھ آ جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ مہربان ہو، اور وقت پہ بر وقت چیزوں سے پردے اٹھے تو اچھی بات ہے. بے وقت پردے اٹھے تو باولا پن کریٹ ہوگا.